नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पारा नंबर 28 सूरह मुजादला की आयत नंबर 10, जिसमें बयान फरमाया जाता है कि ए ईमान वालो, जब तुम्हें कहा जाए कि आने वालों के लिए जगह कुशादा कर दो मजलिस में, तो कुशादा कर दिया करो। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कुशादगी फरमाएगा। और जब कहा जाए कि खड़े हो जाओ तो उठ खड़े हुआ करो। अल्लाह ताला इनके लिए जो तुम में से ईमान ले आए और जिनको इल्म दिया गया व दर्जात और उनके बुलंद फरमा दिए गए। अल्लाह ताला जो तुम करते हो इससे खूब आगाह है। ए ईमान वालो, जब तन्हाई में बात करना चाहो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो सरगोशी से पहले सदका दिया करो, और ये बात तुम्हारे लिए बेहतर है और दिलों को पाक करने वाली है। और अगर तुम इसकी सकत ना पाओ तो बेशक अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है। क्या तुम इस हुक्म से डर गए कि तुम्हें सरगोशी से पहले सदका देना चाहिए? बस जो तुम ऐसा नहीं कर सकते तो अल्लाह ताला ने तुम पर नजर करम फरमा दी। बस अब तुम नमाज सही सही अदा किया करो और ज़कात दिया करो और ताबेदारी किया करो अल्लाह और इसके रसूल की, और अल्लाह ताला खूब जानता है जो तुम करते हो। क्या तुमने नहीं देखा इन नादानों की तरफ जिन्होंने दोस्त बना लिया ऐसी कौम को जिन पर खुदा का गज़ब हुआ? ना ये लोग तुम में से हैं और ना ये लोग उनमें से हैं। ये जानबूझकर झूठी बातों पर कस्में खाते हैं। तैयार कर रखा है अल्लाह ने इनके लिए सख्त अजाब। बिलाशुबा ये लोग बहुत बुरे काम किया करते थे। उन्होंने बना रखा है अपनी कस्मों को डाल, बस वो इस तरह रोकते हैं अल्लाह की राह से, सो इनके लिए रसवाकुन अजाब है। ये थी आयत नंबर 15 तक का तर्जमा, यानी 10 से लेके अब इसकी तफसीर के मुताबिक बयान किया जाता है। इस पे गौर करते हैं कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ग़ुलामों को अदाब मजलिस की भी तालीम दी। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुम 3 आदमी इकट्ठे बैठे हो तो तीसरे आदमी को छोड़कर 2 आपस में सरगोशी ना किया करो। दूसरी हदीस जो इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, इसमें इसकी हिकमत भी बताया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम 3 आदमी बैठे हो तो तीसरे को छोड़कर 2 मशवरा ना करने लग जाओ। इस तरह वो आदमी अर्ज़दा ख्यातर होगा, यानी वो ये ख्याल करेगा कि मुझे बेगाना कर दिया, इसलिए मुझसे छुपा के ये बातें कर रहे हैं, या इनकी नज़रों में मेरी कोई इज़्ज़त नहीं। और अगर इस आदमी के पास और आदमी आकर बैठ जाएं तो फिर इन 2 की सरगोशियाँ मना नहीं की जा सकती, क्योंकि अब वो अज़ुर्दा ना होगा। अगली आयत के मुताबिक इस आयत में भी मुसलमानों को मिल बैठने के लिए ऐसे आदाब सिखाए जा रहे हैं जिन पर अमल करने से बाहमी मोहब्बत बढ़ेगी और एक दूसरे का एहतराम पैदा फरमाया अगर मजलिस में लोग बैठे हुए हों और बाहर से दूसरे हजरात आ जाएं तो पहले से बैठे हुए लोगों के लिए ये मुनासिब नहीं कि आने वालों की परवाह तक न करें और इस बात का इन्हें ख्याल ही ना आए कि इन्हें बैठने की जगह मिली या ना मिली, बल्कि इन पर लाजम है कि वो इन्हें इज़्ज़त से बिठाएं। और आगे भीड़ बहुत ज़्यादा हो फिर भी इन्हें चाहिए कि जितना सुकड़ सकते हैं सुकड़ें और आने वालों के लिए जगह निकालें। फिर फरमाया कि अगर तुम अपने भाइयों के लिए कुशादा दिली का मुजाहिरा करोगे और इनके बैठने के लिए जगह बना दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें इसका अजर अता फरमाएगा, तुम्हारे लिए रिज़्क़ को कुशादा करेगा, बल्कि दुनिया और आखिरत में तुम्हें फरागी और कुशादगी नसीब फरमाएगा। सुबहान अल्लाह, क्या अच्छी तालीम है जिससे हम भी खुश, और अजर इसका कितना ज़्यादा कि अल्लाह ताला इस पर खुश हो के हमें अजर अजीम अता फरमाएगा, ना सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी। तो हम क्या करते हैं, चलें जी, हम बड़े ध्यान से बात सुन रहे हैं, किसी आलम की महफिल में बैठे हैं या किसी मजलिस में बैठे हैं या मिलाद शरीफ में बैठे हैं, तो हमें परवाह नहीं कि कोई आया इसको जगह मिली, कोई वापस चला गया, कोई नहीं गया, कोई बैठा, इससे हमें कोई परवाह नहीं होती। तो इन बातों का, ये छोटी छोटी बातों का हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ताला ने इस अपनी किताब में हुक्म दिया है। आप ज़रा गौर कीजिए, आपको छोटी छोटी बातों पे अमल करने का कितना सवाब है और दूसरों के लिए कितनी खुशी का बायस बनता है। जब दूसरे खुश होंगे आपसे तो आपको भी वो इज़्ज़त देंगे। फिर बयान फरमाया गया कि जो लोग पहले से बैठे हुए थे इनको तो ये तालीम दी कि वो आने वालों के लिए जगह कुशादा करें, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने वालों को भी ये हदायत फरमाई कि वो ऐसा ना करें कि पहले से बैठे हुए लोगों को उठा दें और उनकी जगह खुद बैठ जाएं।
اسی طرح اگر مسجد میں کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے تو کسی کو اجازت نہیں کہ اسے اٹھا کر خود اس کی جگہ بیٹھ جائے۔ اگر کسی شخص نے کسی آدمی کو بھیجا کہ تم پہلے جا کر میرے لیے ایک نشست محفوظ کر لو، وہاں بیٹھ جاؤ، جب وہ شخص وہاں جائے تو اس آدمی کو اٹھا سکتا ہے۔ اس طرح اگر کسی نے اپنی جائے نماز بھیج دی کہ پہلی صف میں اس کے لیے بچھا دی جائے تو یہ درست ہے، جس وقت بھی وہ آئے جائے نماز پر بیٹھ سکتا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق جب حاضرین مجلس کو کہا جائے کہ اب آپ تشریف لے جائیں تو انہیں فوراً چلے جانا چاہیے، ورنہ اہل خانہ یا منتظمین مجلس کو بڑی کوفت ہوگی۔ اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابہ کو اپنے گھر میں مدعو فرمایا تو کھانا کھا لینے کے بعد بھی بار بار کہنے کے باوجود کئی لوگ وہاں سے اٹھنے کا نام نہ لیتے۔ ان کی یہ تمنا ہوتی کہ سب سے آخر میں اپنے آقا اور مولا سے مصافحہ کر کے جائیں۔ انہیں بتایا گیا کہ تمہاری محبت بجا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آرام کا بھی تمہیں خیال رکھنا چاہیے، نیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر مصروفیات بھی ہیں، ان کے لیے بھی تمہیں مہلت دینی چاہیے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک بلندی، مراتب اور رفع درجات کا ذریعہ ایمان اور علم ہے۔ ایک ایماندار شخص نادار اور مفلس ہی کیوں نہ ہو، کافر اور رئیسوں سے اس کا درجہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں بہت بلند ہے۔ اسی طرح صاحب علم جاہل سے اعلیٰ ہے، خواہ وہ جاہل بڑا جاگیردار اور دولت مند کیوں نہ ہو۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کو خواہ وہ عمر میں چھوٹے ہوں وہ بڑے بوڑھوں پر ترجیح دیتے، ان کو اپنے قریب بٹھاتے اور ان کی عزت افزائی فرماتے۔ حدیث میں بھی علماء کی بڑی شان بیان کی گئی ہے۔ حضور نے فرمایا جو شخص علم حاصل کر رہا ہوتا ہے کہ وہ اس علم سے اسلام کو زندہ کرے، اس اثناء میں اسے اگر موت آ جائے تو اس کے درمیان اور انبیاء کے درمیان صرف ایک درجے کا فرق رہ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسری حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن 3 گروہ شفاعت کریں گے، پہلے انبیاء، پھر علماء اور پھر شہداء۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اختیار دیا کہ علم، حکومت اور مال میں سے ایک چیز پسند کر لو۔ آپ نے علم کو پسند کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی برکت سے آپ کو بادشاہی اور مال بھی عطا فرمایا۔ حضرت صدر الفاضل مراد آبادی قدس سرا اس آیت کی شان نزول بیان فرماتے ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب اغنیاء نے عرض اور معروض کا سلسلہ دراز کیا اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ فقراء کو اپنی عرض پیش کرنے کا موقع کم ملنے لگا تو عرض پیش کرنے والوں کو عرض پیش کرنے سے پہلے صدقہ پیش کرنے کا حکم دیا گیا، اور اس حکم پر حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمل کیا۔ 1 دینار صدقہ کر کے 10 مسائل دریافت کیے۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفا کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا توحید اور توحید کی شہادت دینا۔ عرض کیا فساد کیا ہے؟ فرمایا گیا کفر و شرک۔ عرض کیا حق کیا ہے؟ فرمایا اسلام، قرآن اور ولایت جب تجھے مل جائے۔ عرض کیا خلا یعنی تدبیر کیا ہے؟ فرمایا ترک ہلا۔ عرض کیا مجھ پر کیا لازم ہے؟ فرمایا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت۔ عرض کیا اللہ تعالیٰ سے کیسے دعا مانگوں؟ فرمایا صدق و یقین کے ساتھ۔ عرض کیا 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 مانگوں؟ فرمایا عافیت۔ ایک روایت میں ہے عاقبت کا لفظ بھی استعمال آیا ہے۔ پھر عرض کیا اپنی نجات کے لیے کیا کروں؟ فرمایا حلال کھا اور سچ بول۔ عرض کیا سرور کیا ہے؟ فرمایا جنت۔ عرض کیا راحت کیا ہے؟ فرمایا اللہ کا دیدار۔ جب حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سوالوں سے فارغ ہو گئے تو حکم منسوخ ہو گیا اور رخصت نازل ہوئی، اور اس سوائے حضرت علی مرتضیٰ اور کسی کو اس پر عمل کرنے کا وقت نہ ملا۔ پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ منافقین اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے تھے کہ اسلام تو روز و فزاں ترقی کر رہا ہے، اس کی فتوحات کا دائرہ وسیع تر ہوتا جا رہا ہے، مال غنیمت کے ریل پیل ہونے والی ہے۔ دنیاوی منافت کی حصول کے لیے وہ مسلمانوں میں گھسے ہوئے تھے، لیکن ان کی دلی ہمدردیاں یہودیوں کے ساتھ تھی، انہی کو اپنے دوست سمجھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان بدبختوں نے ایک ایسی قوم سے دوستی قائم کر رکھی ہے جن پر خدا کا غضب ہے، نہ مسلمانوں میں داخل ہیں وہ اور نہ یہودیوں میں۔ حدیث شریف میں ہے کہ مثال اس بھیڑ کی سی ہے جو 2 ریوڑوں میں سرگرداں پھر رہی ہو، اسے یہ معلوم نہ ہو کہ اس نے کس ریوڑ کے پیچھے جانا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔